अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं सुबह की सोच। सुबह की सोच में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं गजल अशरफ और मुझे कहते हैं हसनैन लियाकत। आप सबको कहेंगे खुश आमदीद, आप सबको जुम्मा मुबारक भी। आज है जुम्मा और उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। आज अपनी खास और स्पेशल दुआओं में आपने मुझे और हसनैन को भी याद रखना है, अपने काम भी करने हैं और अपने दिन का आगाज़ भी करना है। तो जैसे कि आपको मालूम है कि हम अपने दिन का आगाज़ किस तरह से करते हैं, ट्रेंडिंग स्टोरीज से करते हैं, लेटेस्ट न्यूज़ से करते हैं। तो सबसे बड़ी खबर इस वक्त मैं आपको जो देने वाली हूँ वो ये है कि माइक्रोसॉफ्ट ने दुनिया भर में करोड़ों सार्फिन को खबरदार कर दिया है कि अगर वो जल्द अज जल्द अपने सिस्टम्स को अपडेट नहीं करते तो वो साइबर हमलों का शिकार हो सकते हैं। और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक माइक्रोसॉफ्ट ने बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक की है कि 14 अक्टूबर 2025 यानी कि बरोज़ मंगल को विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सपोर्ट मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी जाएगी, जिसके बाद से उन्हें ऑनलाइन ख़तरात से बचाव के लिए कोई सिक्योरिटी अपडेट्स नहीं मिलेंगी। विंडो 10 की बात कर रही हूँ। और इस हवाले से फिर क्या होगा कि माइक्रोसॉफ्ट के एग्जीक्यूटिव यूसुफ मेहदी ने यह भी बताया है कि माइक्रोसॉफ्ट अब विंडोज़ 10 पीसीज के लिए सिक्योरिटी और फीचर अपडेट्स या फिर तकनीकी मदद फराहम नहीं करेगा। मजीद उन्होंने ये भी कहा कि अगरचे ये डिवाइसेस काम करती रहेंगी लेकिन अब उन्हें बाकायदा तौर पर जो सिक्योरिटी अपडेट्स होती है वो नहीं मिलेंगी, जिससे वो बहुत से वायरसेस आ सकते हैं, जिसमें साइबर खतरात भी बढ़ सकते हैं और ज़्यादा हसास हो जाएंगी चीज़ें। और अदादो शुमार के मुताबिक दुनिया भर में 40% से ज़ायद विंडोज़ सार्फिन अभी भी पुराना विंडो 10 इस्तेमाल कर रहे हैं। और माइक्रोसॉफ्ट ने सार्फिन को ये मशवरा दिया है कि वो बर वक्त इक़दाम कर लें ताकि उनके सिस्टम्स महफूज रह सकें। अगर आपका कंप्यूटर विंडो 11 के लिए अहल है तो उसे बराह रास्त आप अपडेट कर लें। सार्फिन की तंजीम विच के एक नए सर्वे के मुताबिक विंडोज़ 10 इस्तेमाल करने वाले तकरीबन 25% अफराद स्पोर्ट्स ख़त्म होने के बाद भी यही सिस्टम इस्तेमाल करते रहेंगे, मतलब इरादा भी रखते हैं और जो नुकसानदेह भी साबित हो सकता है। बिल्कुल ऐसी है जिस तरह गजल ने आपको स्टोरी बताई है, आपको इस पे अमल करना है और एकदम से अगर आपने अपडेट नहीं किया तो अपडेट करनी है, क्योंकि आजकल साइबर सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा खतरा है। और साइबर सिक्योरिटी अगर आप उस पर कंप्रोमाइज़ करेंगे, कोई भी आपके डाटा को चुरा सकते हो। जब आपका डाटा चुराया जाएगा तो लैपटॉप के ऊपर भी, सिस्टम के ऊपर भी बहुत सारे ऐसा हसास मालूमात होती हैं कि लोग आपके बैंक अकाउंट्स तक पहुंच सकते हैं, लोग आपके सोशल ऐप्स तक पहुंच सकते हैं। तो आपने इस हवाले से केयर करनी है और इस हवाले से आपको केयर करते हुए ये जो अपडेट है ये करनी चाहिए। ख़वातीन औरत आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं दुनिया भर में टेक्नोलॉजी तेज़ी से बदल रही है। कभी कंप्यूटर हमारी ज़रूरत हुआ करते थे, फिर ये सफ़र लैपटॉप और स्मार्टफोन्स तक आ गया और आज मोबाइल फ़ोन हमारी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है। लेकिन अब क्या एक नया इनकलाब आएगा? बिल्कुल आएगा, और जो शायद स्मार्टफोन्स को भी पीछे छोड़ देता है। मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने दावा किया है कि मुस्तकबिल करीब की बात कर रहे हैं, स्मार्टफोन्स की जगह एआई से चलने वाले स्मार्ट चश्मे ले लेंगे। और उनके मुताबिक ये अगली नस्ल के लिए चश्मे जो हैं वो ऑगमेंटेड रियलिटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इम्तजाज होंगे। ऑगमेंटेड रियलिटी के हवाले से मैं आपको बताना चलूँ कि जिस तरह क्रिकेट मैच होता है तो ऑगमेंटेड रियलिटी क्या होती है कि वहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ग्राउंड के ऊपर प्लेयर्स के तारुफ लिखे होते हैं, फिर लिखा होता है कि फला टीम ने इतने रन्स में इतनी गेंदों पे इतने रन्स बनाने, और वो इस तरह लग रहा होता है कि ग्राउंड के ऊपर लिखे हुए हैं, लेकिन वो बेसिकली ऑगमेंटेड रियलिटी होती है, यानी कि हकीकी दुनिया में आपको डिजिटल चीजें दिखाई देंगी। एग्जैक्टली। और ये इसको आप वर्चुअल रियलिटी भी कह सकते हैं, आप वर्चुअल स्टूडियोज में भी इसको क्रिएट कर सकते हैं। ये बराह रास्त सारिफ की आंखों के सामने मालूमात दिखाएंगी और ये चश्मे ना सिर्फ कॉल करने और वेब ब्राउजिंग की सहूलत फराहम करेंगे बल्कि सारिफिन को वर्चुअल स्टेटस से बातचीत करने की भी ताकत देंगे और भी किसी स्क्रीन को देखेंगे। इस सिलसिले में मेटा पहले ही बड़े पैमाने पर सरमायाकारी कर चुका है और इस हवाले से उसने रेबन मेटा स्मार्ट चश्मे भी बनाए हैं जिनमें एआई वॉइस कमांड और रियल टाइम तर्जुमे भी शामिल हैं जो इसकी खुसूसियात में हैं। इस नए दौर की शुरुआत है। ये पेशरफ्त इस बात की अलामत है कि शायद जल्द ही वक्त आने वाला है कि जब मोबाइल फ़ोन माजी की चीज़ बन जाएगी और हमारी आंखें ही सबसे बड़ी स्क्रीन होगी। और फिर उसके बाद गजल और मैं यहाँ पे आपको बता रहे होंगे कि ये जो चश्मा है ये लगाने से आपकी नज़रों को कितना ज़्यादा इफेक्ट होता है। एग्जैक्टली जैसे आपने कहा बिल्कुल इसी तरह से है कि यानी रे बैन के हवाले से आपने बताया था, एआई और रे बैन मिलकर ये ग्लासेस इस तरह की बना रहे हैं, इस पर काम किया जा रहा है। यानी कि जब आप ग्लासेस लगा लेंगे तो फ़ोन कॉल आ जाए आपको, या फिर आपने कोई चीज़ सर्च करनी है, वो पिक्चर लेनी है, वो तो ये सब कुछ आपका मोबाइल उठाए बगैर ही आपकी आंखों के सामने चल रहा होगा। तो ये बेसिकली चीज़ है, अगले आने वाले सालों में ये मुमकिन होने जा रहा है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि बूफे का खाना अपने बैग में मत डाला करें।
بہت سارے پاکستان لوگ میں کیا بھی ڈالا کرتے جاتا ہے ہیں، ویسے۔ جی ہاں بہت سارے لوگ ایسے کرتے ہیں کہ جب کہیں بھی بوفے لگا ہوتا ہے تو وہ زیادہ سارا کھانا دیکھ کے کہتے ہیں چلیے ٹھیک ہے ابھی نہیں کھایا جا رہا تو بیگ میں ڈال لیتے ہیں۔ تو سوئٹزرلینڈ کے ہوٹل کا بھارتی سیاحوں کو یہ انتباہ ہے کہ ایک بھارتی ڈاکٹر کی سوشل میڈیا پوسٹ نے اس وقت توجہ حاصل کر لی جب انہوں نے سوئٹزرلینڈ کے ایک ہوٹل میں قیام کے دوران پیش آئے ایک واقعے کا تذکرہ کیا جس میں ہوٹل کی انتظامیہ نے بوفے کھانے سے متعلق ہدایت نامے میں صرف بھارتی سیاحوں کو مخاطب کیا تھا۔ ڈاکٹر ارشید نے کہا کہ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر انہوں نے ایک پوسٹ کی اور لکھا کہ چند سال قبل وہ اپنے اہل خانہ کے ہمراہ سوئٹزرلینڈ گئے تھے۔ وہاں ایک ہوٹل کے کمرے میں انہیں ایک نوٹس نظر آیا جس میں بوفے کھانے کو بیگ میں ڈالنے سے منع کیا گیا تھا۔ انہوں نے لکھا کہ ہوٹل روم کے دروازے کے پیچھے ایک لمبا پیغام چسپاں تھا جس کا خلاصہ صرف یہ تھا کہ براہ کرم بوفے کھانے کو اپنے بیگ میں یا اپنے پرس میں نہ ڈالا کریں، اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو علیحدہ پیک کھانا فراہم کر سکتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر نے یہ بھی واضح کیا کہ اگرچہ بوفے میں آپ جتنا کھانا چاہے لے سکتے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مہمان کھانے کے بیگ میں بھر کر ساتھ ہی لے جائیں۔ اور ان کے بقول جو بات سب سے زیادہ تکلیف دہ تھی وہ یہ تھی کہ نوٹس کا آغاز براہ راست یا پھر پیارے بھارتی سیاحوں سے کیا گیا تھا اور انہوں نے کہا کہ یہ پیغام سب سیاحوں کے لیے عمومی طور پر بھی لکھا جا سکتا تھا لیکن مخصوص طور پر صرف بھارتی سیاحوں کو مخاطب کرنا بھی اچھی بات نہیں ہوتی۔ اچھا اس میں دو پہلو میں، ایک تو آپ نے کیا کہا کہ شاپر کے اندر یا پرس کے اندر بوفے کا کھانا نہیں کھانا، بوفے کا کھانا نا، تو نہیں میں ڈالنا۔ آپ کو لٹرلی بتاؤں کہ لاسٹ سیٹرڈے کی بات ہے، ایک ایونٹ پہ ہم نے جانا تھا تو میں نا جاتے جاتے میں نے کہا یار میں کیا کروں گا، میری وائف کا ایک دوست تھی ان کا ایونٹ تھا تو میں نے اس کو 2-3 دفعہ نا بڑے مطلب منہ بنا کے اس کو کہا کہ میں نے کہا آپ نے پرس کے اندر کھانا ڈال کے لانا ہے۔ ٹھیک ہے، اس نے کہا یار آپ کیسی بات کر رہے ہیں، ایسے تو ہو نہیں سکتا۔ خیر کرتے کراتے میں باہر گاڑی میں ویٹ کر رہا تھا، میں نے کہا یار پتہ نہیں شغل کا ہوگا کیا، تو 3 بجے وہ باہر ویسے ہی آ گئے، انہوں نے کہا ابھی کھانا لگا نہیں ہے، آپ نے ویسے بھی کھانا نہیں کھایا تو ہم کسی ہوٹل میں جا کے کھائیں گے۔ اچھا، بعض اوقات آپ کو بھاری پڑ جاتا۔ پھر آخری جو جملہ آپ نے بولا کہ یہ انڈین کا نام لکھا گیا، اس میں دیکھیں میں ایک کلیئرٹی بھی دینا چاہتا ہوں۔ آپ اگر دنیا میں کسی بھی ملک میں جائیں گے، اگر اسپیشلی میں یورپ کی بات کر رہا ہوں، کینیڈا، امریکہ، آسٹریلیا کی بات کر رہا ہوں، تو یہاں پہ جب آپ جاتے ہیں نا تو آپ کو اگر ہم بھی وہاں پہ جائیں گے تو ہمیں یا تو انڈین سمجھا جائے گا یا ہم قمیص شلوار لگا کے جائیں گے تو ہمیں پٹھان سمجھا جائے گا، کیونکہ وہ ہماری مشابہت ان کے ساتھ ملتی ہے۔ تو اس انڈین کا مطلب صرف انڈین شاید نہ ہوں، جس طرح آپ نے بھی کہا کہ وہ عمومی طور پہ سب کے لیے بھی ہے، اور اس انڈین کا مطلب پاکستانی بھی ہو سکتے ہیں، بنگلہ دیشی بھی ہو سکتے ہیں، اور انہوں نے انڈین سب کانٹیننٹ کو بھی شاید کہا ہو، صرف اس کو ہم انڈیا کے ساتھ ریلیٹ نہ کر سکیں۔ بالکل اب ہم نہیں کر سکتے، لیکن جو چیز سامنے آئی وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی، لیکن آپ کی بات بھی ٹھیک ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس پیغام میں سب ہی لوگ شامل ہوں۔ بالکل ایسے ہی۔ خواتین و حضرات، اب انڈیا کی خبر غزل نے بتا دی تو میں بھی انڈیا سے باہر نہیں آؤں گا۔ مقابلہ بڑا سخت ہوتا ہے، ایک طرف غزل اگر کرکٹ کی خبر بتاتی ہے تو میں بھی کرکٹ کی خبر بتاتا ہوں، یہ فٹ بال کی خبر بتاتی ہیں میں بھی فٹ بال کی خبر بتاتا ہوں، ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں ٹیکنالوجی کی بات کرتی ہیں تو میں بھی ٹیکنالوجی کی بات کرتا ہوں۔ انہوں نے مطلب ابھی پچھلے سافٹ کس کی بات کی تھی آپ نے؟ پہلے ہم نے مائکروسافٹ کی بات کی تھی، میں نے آپ کو میٹا کی بات بتائی۔ اب انہوں نے انڈیا کی بات کی تو میں کیسے انڈیا کی بات نہ کروں؟ خواتین و حضرات، بیوی سانپ بن کر ڈراتی ہے، یہ خبر کہیں اور کی نہیں، یہ انڈیا کی خبر ہے۔ اس میں اب پاکستان تو بالکل نہیں آ سکتا کہ جس طرح ہم نے ایکسپلین پچھلی سٹوری میں کیا تھا، یہ شوہر کی ایک عجیب و غریب سی شکایت تھی جو کہ اس نے بھارتی عدالت میں دی۔ بھارت میں ایک ایسا شخص ہے جسے دعویٰ کیا کہ اس کی بیوی اسے رات کو سانپ بن کر ڈراتی ہے، جس کے بعد تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ بھارتی ریاست اتر پردیش کی تحصیل محمود آباد کے گاؤں لوداسا میں ایک شخص نے عدالت کے سامنے دعویٰ کیا کہ اس کی بیوی رات کو اسے سانپ بن کر ڈراتی ہے۔ یہاں تک معاملات پہنچے ہیں۔ درکار گزار اس کا نام مراج تھا، اس نے مجسٹریٹ کو بتایا کہ بیوی کے سانپ بننے کی وجہ سے میں خوف کا مارا ہوں، رات بھر سو نہیں پاتا ہوں۔ متاثرہ شخص نے کہا کہ اس کی بیوی کا ذہنی توازن بھی درست نہیں ہے، جس کی درخواست اس نے پہلے ہی پولیس اسٹیشن میں کر دی تھی، لیکن تاہم پولیس کی جانب سے جیسا پاکستان میں کوئی کارروائی نہیں ہوتی ہے، اسی طرح سے انڈیا میں بھی کوئی بروقت کارروائی نہیں کی گئی، جس کے بعد اسے عدالت سے رجوع کرنا پڑا۔ عدالت نے مذکورہ درخواست پر پولیس کو معاملے کی تحقیقات کا حکم دیا ہے، اور مذکورہ علاقے کے پولیس اہلکار نے کہا کہ ہمیں شکایت موصول ہوئی ہے اور ہم اس معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ غزل، اب دیکھیے کہ حالات یہاں تک آ چکے ہیں کہ جو گھر کی عورتیں ہیں، مطلب جس میں آپ کی خاتون خانہ شامل ہے، میں وائف کی بات کر رہا ہوں، اب آپ کو سانپ بن کے مطلب میں یہ سوچتی تھی، میں تو پہلے یہ سوچتی تھی کہ مطلب خواتین سے مسائل ہوتے ہیں مرد حضرات کو، کبھی شاپنگ کے مسائل یا پھر مزید جو عجیب و غریب سی خواہشات ہوتی ہیں، لگژری خواہشات ہوتی ہیں، لیکن میں نے یہ نہیں سنا تھا کہ ویسے اس سے ڈر جاتے تھے نا مرد حضرات، لیکن سانپ بن کر ڈرانے سے بھی وہ ڈر جائیں گے یہ نہیں پتا تھا۔ اور پولیس کیا ہی کارروائی کرتی،
पुलिस क्या ही कार्रवाई करती, क्योंकि ज़ाहिर उनको यही लग रहा था कि उनका अपना घरेलू कोई मामलात हैं, तो वो नहीं बीच में उन्होंने दखल अंदाजी की। बिल्कुल ऐसी है, और मेरा ख्याल है कि यहाँ पे पुलिस को कार्रवाई अब करनी पड़ेगी, क्योंकि अब अदालती हुक्म आ चुका है और अदालती हुक्म के बाद पुलिस कहेगी कि कुछ ना कुछ कार्रवाई की जाए। खवातीन आज़ाद, आगे बढ़ते हुए मैं पहले तो गजल से कुछ सवालात करूंगा। उन सवालात की अगर गजल ने जवाब दिए तो मैं समझता हूँ कि स्टोरी करने का फायदा है, अगर इसके जवाब ना दिए तो मैं समझता हूँ कि इसका डबल फायदा होगा, हर तरह से फायदा है। गजल, आप जब आईडी कार्ड बनवाती हैं तो आपको क्या करना पड़ता है उसके लिए? आईडी कार्ड के लिए मुझे फिजिकल सेंटर जाना पड़ता है नादरा के, फिर जाकर लाइन में लगना पड़ता है, टोकन लेना पड़ता है। मैं तो आपको नया समझ रहा था, आप नहीं, मैं ये सारे काम करती हूँ, लाइन लगाती हैं, उसके बाद टिकट कटवाती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। अब मैं आपको बताऊं, मैं अपनी मिसाल आपको दे रहा हूं, मैं इसमें एग्जैजरेट बिल्कुल नहीं कर रहा। 2022 की बात है, मैं जब एक इवेंट करके आया, उस वक्त में एबी न्यूज़ में नहीं होता था, तो मैंने आईडी कार्ड बनवाना था और बहुत जल्दी बनवाना था। तो मेरे एक दोस्त हैं, अली उनका नाम है, तो मैंने उनको कहा कि मैं आईडी कार्ड बनवाना, तो आइए मेरे साथ नादरा सेंटर चलिए। अच्छा। कौन नादरा जाएगा, यहाँ पे बैठिए, एक ऐप है पाक आईडी की, उस ऐप को खोलिए, उसको रजिस्टर कीजिए अपने आप को, और उसके बाद आप अपना आईडी कार्ड वहां पे अप्लाई कर सकते हैं। मैंने कहा फीस, उन्होंने कहा फीस इजी पैसा के थ्रू, बैंक अकाउंट के थ्रू आप वहां पे दे सकते हैं। सो अब पाकिस्तान में इस तरह के फीचर्स भी आ रहे हैं कि आप ऑनलाइन बैठे हुए, आपको नादरा जाने की जरूरत नहीं है, आपको भी और खवातीन आज़ाद आपको भी, क्योंकि अब नादरा की जो ऐप है पाक आईडी, उसने पाकिस्तानी शहरियों के लिए शनाख्ती कार्ड का हुसूल काफ़ी बदल दिया। अब शहरी नादरा के मराकज़ पर उनको गज़ल को भी और शहरियों को भी जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। शनाख्ती दस्तावेज़ात के लिए दरख्वास्त वो दे सकते हैं, अदायगी ऑनलाइन कर सकते हैं, जिसका ऑलरेडी मैंने बताया, इजी पैसा के थ्रू कर सकते हैं, बैंक अकाउंट के थ्रू कर सकते हैं। और गुज़श्ता माह तकरीबन गुज़श्ता सेमाई की बात कीजिए तो 12 लाख से ज़ायद दरख्वास्तें पाक आईडी के जरिए जमा करवाई गई है, और इस अरसे में डिजिटल दरखास्तों में आप ये कह सकते हैं कि 45% हमें इजाफा देखने को मिला, और अब रोजाना की बुनियाद पे औसतन 10,000 से ज्यादा केसेस ऐप के जरिए दिए जाते हैं। और इसी दौरान अगर नादरा के मुकम्मल काम की बात कीजिए तो उसमें तकरीबन 10% अब ऐप से ये काम हो रहा है। आप सिर्फ मतलूबा दस्तावेजात को अपडेट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, और अपलोड करके आप उसकी पेमेंट करेंगे तो आपको इस ऐप से आपका बेफॉर्म भी आ सकता है, आपको नादरा का आईडी भी आ सकता है, आपको एफआरसी भी आ सकता है, आपको सीआरसी भी आ सकता है, व्हाटएवर यू वांट आपको आ सकता है। लेकिन अब आने वाले दिनों में ये मैं आपको बता रहा हूं कि इसमें क्या क्या तब्दीलियां हो रही हैं। नादरा आइंदा चंद माह में घर बैठे आपकी बायोमेट्रिक भी करेगा, वो वहीं से होगी। फिर एआई पर मबनी जो रहनुमाई है उसमें डिजिटल जो शनाख्ती कार्ड का वॉलेट है और फौरी स्मार्ट नोटिफिकेशन मुतारिफ करवाए जाएंगे नादरा की जानिब से, और ये इकदामात पाकिस्तान को मुकम्मल डिजिटल शनाख्ती निज़ाम के करीब भी ले जाएगा। आपका अगला सवाल, आपने मुझसे सिर्फ एक सवाल किया। मैंने अगला सवाल ये किया कि अब आपको अगर बेफॉर्म बनवाना है तो अब आपको नादरा जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अब आप क्या करेंगी? सवाल ये है कि अब आप क्या करेंगी? अब मैं घर बैठी रहूंगी और घर बैठकर ही मैं तमाम ऑनलाइन तमाम बेफॉर्म की जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो पुट करूंगी, और उसके बाद ऑनलाइन फीस भी जमा करा दूंगी, और जो प्रिंट है वो मेरे पास आ जाएगा। मुझे फिजिकल किसी सेंटर में जाने की जरूरत नहीं होगी, जिससे क्या होगा कि मेरे तमाम तर मसाइल हल हो जाएंगे। ना मुझे जाना पड़ेगा, ना मेरा किराया लगेगा, ना ही मुझे लाइन में लगना पड़ेगा, ना ही मुझे टोकन लेना पड़ेगा। ये बड़ी लाइक लड़की हैं, एकदम से इन्होंने तमाम तर चीज़ों को हिफ्ज कर लिया है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि स्टोरी करने का मकसद भी ये था कि आपने ये तमाम तर चीज़ें समझनी है, जिस तरह से गज़ल ने समझी हैं, और गज़ल ने समझने के बाद ये तमाम तर चीज़ें कर ली हैं। और मेरा ख्याल है कि अब सारी चीज़ें जो है गज़ल आपने समझी हैं, इस तरह से लोग भी समझ जाएंगे यकीनी तौर पर। ये थी आज की हमारी सोशल स्टोरीज। यकीनी तौर पर बहुत इंफॉर्मेशन हासिल हो गई होगी। समझ नहीं आया तो आपने हमारी फेसबुक पे जाना है जहां हमारी स्टोरीज पोस्ट होती हैं हमारे पेज पर, वहां पर आपने नीचे कमेंट करना है। हम अगली स्टोरीज में कोशिश करेंगे कि आपके सवालों के भी जवाब दे सके। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट सी ब्रेक, वापस आएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक खवातीन आज़ाद। अब हम बात करेंगे पाकिस्तान की मेन शाहराहों के हवाले से। शाहराहों की खूबसूरती तो हम सब जानते हैं कि किसी मुआशरे की तहजीब व तमद्दन हो, शाहराएँ हों, वो उससे उसकी अक्कासी करती है शाहराएँ। शाहराहों की जो ट्रैफिक है, ट्रैफिक की रवानी है। लेकिन पाकिस्तान में भी और दुनिया भर में भी, और स्पेशली अगर मैं एशिया की बात करूं तो यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं शाहराहों पे कि वो आपकी अक्कासी तो ज़रूर करती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो ये तर्जुमानी भी कर रही होती है कि आपके यहाँ हालात लोगों के ठीक नहीं हैं, जिसमें बैगर शामिल होते हैं, मांगने वाले शामिल होते हैं, और हर इशारे में वो आपकी गाड़ी का शीशा नॉक करते हैं और उसके बाद आपसे मांगना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन इट्स अ बिग इंडस्ट्री नाउ। इस हवाले से हमारे रिपोर्टर हैं अरशद शाद, उन्होंने एक पैकेज बनाया, वो पैकेज देखेंगे, और उस पैकेज बनाते हुए
ہمارے جو کیمرہ مین ہیں اشفاق حسین ان کو کافی زیادہ دمکایا گیا, ہمارے رپورٹرز کو دمکایا گیا. اس پیکج میں انہوں نے کیا کیا نشاندہی کی ہیں, آئیے ارشد شاد کی زبانی ہی سنتے ہیں. شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں پیشہ ور بھکاری ایک مضبوط بڑھتی ہوئی صنعت کی شکل اختیار کر چکے ہیں. رپورٹ میں بتایا گیا ملک میں 3 کروڑ 80 لاکھ سے زائد بھکاری سرگرداں ہیں. ان کی مجموعی یومیہ آمدنی 72 ارب روپے ہے. رپورٹ میں لکھا گیا ایک بھکاری کی یومیہ اوسطن آمدنی 2000 روپے ہے, جو کسی اچھی فرم کے بڑے عہدیدار جتنی ہے. یہ بھکاری اتنے ماہر ہیں کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بچنے کے لیے پھول, شیشہ دھونے کا سامان اور رومال وغیرہ اٹھا لیتے ہیں اور مزدوری کی آڑ میں بھیک مانگتے ہیں. ان کی خواتین سے موقف جاننا چاہا تو کہا ہمارے مرد اجازت نہیں دیتے. چند شہریوں نے ان کی تعداد میں اضافے کو غربت کی بڑھتی وجہ قرار دیا تو چند نے انتظامی غفلت. ABN نیوز نے ان پیشہ ور بھکاریوں سے ہونے والی بدنامی پر رپورٹ بنانی چاہی تو سرگنا سنگین نتائج کی دھمکیاں اور نازیبا اشارے بھی کرتا رہا. اتنی دیدہ دلیری ان کی جڑوں کی مضبوطی کا اظہار ہے. 3 کروڑ 80 لاکھ بھکاری ہو چکے ہیں جو کہ پروفیشنل ہیں. یار اصل میں اس میں قصور ہم سب کا ہے, صرف گورنمنٹ کا قصور نہیں ہے. ہم نے بھی ان کے لیے کیا کچھ بھی نہیں کیا, تو قصور ہمارا بھی ہے. اور گورنمنٹ کی کچھ پالیسیاں بھی ایسی بنی ہوئی ہیں. اگر اور اتنے ٹیکس لے رہے ہیں اور کوئی ایسی ایک پالیسی بنا لیتے جس سے بے روزگار کو روزگار کا کوئی مل جاتا تو یہ کوئی بیکاری نہ ہوتا. ابھی بے روزگاری کا سب سے بڑا یہ بھی ایک وہ ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی سپورٹ نہیں ہو رہی, تو یہ ایک بڑا ریزن ہے. ایک تو ہمارا بھی قصور ہے, ہم نے بھی ان کے لیے ان بیچاروں کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. سر کیا کہیں گے کہ ہر سگنل پر آپ کو بھکاری نظر آتے ہیں, کبھی بائک کے سامنے آ جاتے ہیں, مانگنے لگ جاتے ہیں, کتنی مشکل ہوتی ہے؟ مشکل ہوتی ہے. ایک تو ایکسیڈنٹ کا بھی خطرہ ہوتا ہے, دوسرا ایک پورا پروپیگنڈا ہے ان کا, فل بزنس چل رہا ہے ان کا. بس کیا کریں, یہ تو ہر جگہ ہے مسئلہ. ہم تو خود پریشان ہوتے ہیں, آتے ہیں دروازہ بجاتے ہیں نائی تو اب اس پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں, ان کو خود بھی ہونا چاہیے, انسان کیا کرے. میں اس پہ یہ کہوں گا سب سے پہلے تو یہاں کی پولیس کی وہ ہے بہت زیادہ کمزوری ہے, اور انتظامیہ کی بہت زیادہ کمزوری ہے. اور زیادہ تر یہاں پہ جو ہے بھکاری ہے, جو مین بڑے گینگ ہے, وہ اوپر والوں کو پیسے دے دیتے ہیں اور نیچے اپنے بھکاری چھوڑے. آپ شام کو ادھر آ کے دیکھ لینا یہ جاتے کس گاڑی پہ ہے, آتے کس گاڑی پہ. یہاں کی انتظامیہ کو بھی سب پتہ ہے. یہاں پہ اسلام آباد پولیس نے ایک وہ بنایا ہوا ہے اسکاٹ, بھکاری اسکاٹ. وہ آ کے ان کو پکڑتی, پکڑ کے ادھر ایدی سینٹر چھوڑ دیتی ہے. ایدی سینٹر یا وومن تھانہ, لیڈیز وومن تھانے جاتی ہے. وومن تھانے والے ان سے وہ لیتے ہیں 10,000 روپے لے لیتے ہیں, اور ساتھ ایک اسٹامپ لے کے بیان حلفی لے کے ان کو چھوڑ دیتے ہیں. وہیں سے جب ایدی جاتے تو ایدی والے گھنٹے 2 گھنٹے بعد دوبارہ چھوڑتے, گھنٹے 2-4 بعد دوبارہ یہ روڈ پہ نظر آتے ہیں. یہ ساری نااہلی جو ہے ہمارے حکومت کی ہے نا سر. کوئی مینٹلی کوئی ادھر سے شیشہ کھٹکاتا ہے, کوئی ادھر سے شیشہ کھٹکاتا ہے, اور کوئی باہر کا ملک کا بندہ آ جائے تو سب یہی کہیں گے یہاں تو ایک بھکاری ملک ہے. سر ایک رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ جو بھکاری ہیں یہ پروفیشنل ہیں, ضرورت مند نہیں ہیں, ان کی بہت بڑی جائیدادیں ہوتی ہیں, لیکن اس کے باوجود ہی ایسا کام کرتے ہیں. کیا کہیں گے؟ ابھی تو اس نے کاروبار شروع کیا ہے نا, یہ کاروبار ہے لوگوں کی, ابھی وہ بیکاری نہیں ہے. اللہ کے رسول بھی فرماتے ہیں کہ بھائی اگر آپ دیکھا جائے جس کے ہاتھ نہیں ہے, جس کے پاؤں نہیں ہے تو اس پہ ہے. لیکن آج کل اگر آپ دیکھا جائے تو واقعی یہ لازمی بات ہے کہ اس کے کوٹیاں ہیں, گاڑیاں ہیں, تو یہ کاروبار ہے, وہ بیکاری نہیں ہے ابھی. جی جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ شہری کہتے ہیں کہ یہ کاروبار بنا لیا ہے, ضرورت مند افراد نہایت قلیل ہیں, لیکن زیادہ تر جو تعداد ہے وہ ان لوگوں کی ہے جنہوں نے اس کو اپنا پیشہ بنا لیا ہے, اور بھیک مانگ مانگ کر جو ہے انہوں نے مبینہ طور پر اپنی جائیدادیں بھی بنا لی ہیں اور مالی طور پر کافی مستحکم ہو چکے ہیں, لیکن پھر بھی اس پیشے کو نہیں چھوڑتے. تھینک یو ارشد, آپ کی بہت اچھی رپورٹ تھی. اور اس کے باوجود دیکھیں جس طرح سے وہ بتا رہے تھے, انہوں نے پورا سروے کیا کہ کس طرح سے ان بیکاریوں نے ایک اپنی جائیدادیں بنا لی ہیں, اور ڈیلی کی تنخواہیں جو فیکٹس کے ساتھ انہوں نے بتائی کہ 2,000 تو ان کی ڈیلی کی پے ہے, تو یہ آپ منتھلی کریں تو کتنی پے بن جاتی ہے. اور پھر انہوں نے جو ایک شہری نے بات کی نا کہ ان کو اٹھا کے یہاں سے ایدی سینٹر لے جاتے ہیں یا پھر وومن کے تھانے پہ لے جاتے ہیں, وہ ان سے 10,000 روپے لیتے ہیں, 7 اسٹامپ پیپر لیتے ہیں, اور وہ واپس ان کو چھوڑ دیا 2-3 گھنٹے. تو یہ اس طرح ایگزیکٹلی ہم نے بھی دیکھا ہے جب ہم بھی جا رہے ہوتے ہیں راستوں میں, تو کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی بھکاری آ کے, کل بلکہ میں آپ کے ساتھ اپنا انسیڈنٹ بتاتی ہوں. کل جاتے ہوئے ہی ایک لیڈی تھی, میں نے شیشہ کھولا ہوا تھا اور انہوں نے میرے گود میں ہی پھول پھینک دیا, یہ پھول رکھو اور لینا ہی لینا ہے, لینا بھی 100 روپے کا ہے. ہاں, اور میں حیران تھی, پر میں نے ان کو پھول واپس دے دیا کہ مجھے نہیں چاہیے. تو اس طرح کے انسیڈنٹ بہت زیادہ, جن کے دل بہت سخت ہوتے ہیں, لیکن پاکستان میں ایسے لوگوں کی کمی ہے. پاکستان میں زکوٰۃ دینے والوں کی, صدقات دینے والوں کی
बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं तो बरमार है और आलमी सतह पर भी इसकी पजीराई होती है। गज़ल को आपने फॉलो बिल्कुल नहीं मुझे फूल नहीं चाहिए थे और मुझे फॉलो भी ना करें। खैर आगे बढ़ते हैं और एक काफ़ी दिल खराश वाक़या है जिसके हवाले से आपको बताते हैं। ससुरालियों के लिए कपड़े ना लाना नई नवेली दुल्हन का जुर्म बन गया और तफसीलात ये सामने आ रही है वज़ीराबाद से कि तेज़ाब गर्दी की शिकार नई नवेली दुल्हन दौरान इलाज दम तोड़ गई और पुलिस ने बताया कि रुखसार की शादी 12 सितंबर को अल्ताफ नामी शख्स से हुई थी और मकतूला के भाई ने ये इल्ज़ाम लगाया कि रुखसार शादी के बाद मैके से वापसी पर ससुरालियों के लिए कपड़े नहीं लेकर आई थी, जिस पर ससुराल में बहनोई और सास बहू को ताने देते थे। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि भाई ने यह भी बताया कि 28 सितंबर को अल्ताफ और उसकी मां ने बहू को तेज़ाब पिलाया। ताहम रुखसार चंद रोज़ ज़ेरे इलाज रही अस्पताल में और उसके बाद वो जान की बाजी हार गई और शोहर अल्ताफ ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि रुखसार ने खुद तेज़ाब पिया। ताहम लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया है और मज़ीद तफ्तीश भी जारी है। लेकिन जानते हैं मज़ीद तफसीलात इस पर क्या हैं, किस तरह से ये वाक़या पेश आया। हमारे पास मौजूद हैं अदनान अशरफ साहब जो कि लड़की के भाई हैं। अदनान, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो हम आपके दुख में बराबर के शरीक हैं। ये बताइएगा कि तकरीबन इस शादी को भी 12 दिन हुए थे और 12 दिन में आपकी बहन के साथ जो अंदरनाक वाक़या हुआ, क्या समझते हैं ये किसका कसूर था और किस किस को आपकी जानिब से इसका मुरद इल्ज़ाम ठहराया जा रहा है? अदनान, आपको आवाज़ आ रही है? मैं ना जी अल्ताफ हुसैन ने सानू कॉल की सी कि मेरी सिस्टर की तबीयत नहीं सही, तुसी सारे ही आ जाओ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਗਏ ਆ ਹਸਪੀਟਲ, ਉਹਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਇਹਨੂੰ ਹਸਪੀਟਲ ਤੇ ਲੈ ਜਾਓ, ਲੈ ਕੇ ਵੇਟ ਕਰਨ ਦੇ ਸਨ ਸਾਡਾ। ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਹਸਪੀਟਲ ਲੈ ਗਏ ਆ। ਹਸਪੀਟਲ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਰਸਤੇ 'ਚ ਹੀ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਹੋਇਆ ਕੀ, ਅਲਤਾਫ ਇਹਨੂੰ ਹੋਇਆ ਕੀ। ਉਹਨੇ ਇਹੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨੇ ਬਸ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਉਲਟੀਆਂ ਕਰਨ ਦੀ। ਹਸਪੀਟਲ ਜਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹਨੂੰ ਤੇਜ਼ਾਬ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਇੰਜ ਹੋਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਖੁਦ ਪੀਤਾ। ਹਸਪੀਟਲ ਜਾ ਕੇ ਆਂਦਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਖੁਦ ਪੀਤਾ। ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੇ ਹੋਇਆ ਕੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਫਿਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਨਸ਼ੇਵਾਰ ਚੀਜ਼ ਖਿਲਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇਜ਼ਾਬ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੇ ਨਸ਼ੇਵਾਰ ਚੀਜ਼ ਪਿਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਪਿਆਇਆ ਨਾ, ਫਿਰ ਇਹਦੀ ਸਾਂਸ ਵਾਲੀ ਨਾਲੀ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੈਮੇਜ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਦੋਂ 2-3 ਦਿਨ, ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ FIR ਹੀ 15 ਤੇ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਥਾਣਾ ਅਹਿਮਦਨਗਰ। ਉਹਨੇ ਰੁਖਸਾਰ ਨੇ ਖੁਦ ਬਿਆਨ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਤੇਜ਼ਾਬ ਪਿਲਾਇਆ। ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਸੀ, ਹਾਫਜ਼ੇ ਕੁਰਾਨ ਸੀ, 12 ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇਜ਼ਾਬ ਪਿਲਾਇਆ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਆਈ ਹੈ, ਨਾ ਪਿਓ ਆਇਆ, ਨਾ ਭੈਣਾਂ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਬਾਅਦ ਜਿੱਦਣ ਜ਼ੇਰੇ ਇਲਾਜ ਸੀ, ਇਹ ਫਿਰ ਉਸ ਦਿਨ ਆਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੇ FIR ਕਿਉਂ ਕਰਵਾਈ ਏ, ਨਹੀਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਲਟਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇਹ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ, ਕਿ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਇਹੀ ਹੈ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਅੱਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ। ਇੰਜ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਦੱਸਦੇ, ਕੱਪੜਿਆਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ, ਅਸੀਂ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਛੱਡਦੇ। लेकिन इन्होंने सानू दसिया भी नहीं, उन्होंने इतों तक उन्होंने इतना जुल्म किया ने। तो अदनान ये बताएं कि 12 सितंबर को रुखसार की शादी हुई और सिर्फ 16 दिन के बाद ही ये वाकया रुखसार के साथ हो गया अनफॉर्चुनेटली। लेकिन मुझे ये बताएं कि क्या इससे पहले भी जुल्म किया जाता था रुखसार पर और उन्होंने कोई आपसे बातचीत की, घर में आकर बताया कि मेरे साथ इस तरह की जुल्म और ज़्यादती ससुराल में होती है? क्योंकि जिस तरह से आपने तमाम इन्फॉर्मेशन बताई है, लगता तो ऐसे ही है कि ये पूरी एक प्लानिंग थी उनके ससुरालियों की। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਸੀ। ਸਮਾਨ ਜਹੇਜ਼ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਬੜਾ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਸਾਂ ਤੇ ਕੁਛ ਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਣ ਜਾਣਾ ਸੀ ਇਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਵਕੂਆ ਹੋਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪਲਾਨ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਰਸਤੇ 'ਚ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਰੁਖਸਾਰ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਆਈ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੇ, ਉਹਨੂੰ ਅੰਡਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਡਰਾ ਛੜਿਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਗਾਲਾਂ ਗਲੋਚ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਨਾਂ ਲਿਆ। ਇਹ ਅਲਤਾਫ ਲੈਣ ਆਇਆ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਝਾ ਲਾਂਗੇ ਤੇ ਲੜ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਕਰਿਓ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ
ਹਸਪੀਟਲ ਲਿਆਣ, ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਬਾਈਕ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਜਦਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੌਰ ਜਦੀਦ 1122 ਐਂਬੂਲੈਂਸਾਂ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਇਹ ਬਾਈਕ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਰਸਤੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ प्लान ना काम हुआ। ठीक हो गया। अदनान साहब, मुझे ये बताइएगा कि अब अल्ताफ के हवाले से और रुखसार की सास के हवाले से मुकदमा कहाँ पे दर्ज है, तहकीकात कहाँ तक पहुंची हैं, और क्या आपको उम्मीद है कि आपको इंसाफ मिलेगा? मुकदमा थाना अहमदनगर दर्ज होया, अल्ताफ फड़िया गया, ਉਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਗਈ, ਉਹ ਅਜੇ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਘੁੰਮ ਰਹੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਰੀਮ ਆਪਣਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਇਹ ਹੈ ਸਾਡੀ ਅੱਗੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਸਾਂ, ਅਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਧੂਮਧਾਮ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ, ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਸੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ रिक्वेस्ट है ना अदारे आगे इंसाफ चाहिए। सही। तो ये बताएं अदनान कि पुलिस क्या आपके साथ मुकम्मल ताउन कर रही है? जिस तरह से आप कह रहे हैं कि जो लड़का है वो तो पकड़ा गया है लेकिन उनकी वालिदा अभी तक नहीं पकड़ी गई, तो पुलिस की जानिब से मुकम्मल ताउन है आपके साथ? पुलिस दे नाल ताउन है उन्हां दा इंजी अजे तक उन्हां सानू कोई उन्हां दी तफ्तीश नहीं कीती, कोई मतलब कि किसे उन्हां नू मुकाम ते नहीं पहुंचाया, सिर्फ वेट करो ये मतलब कि यही कहते हैं। अजे तक उन्होंने कोई मतलब कि फड़िया मुलजम है वे, लेकिन ये भी कि जड़ा ना वो बीबी नू नहीं फड़िया, अल्ताफ दी मां नू नहीं फड़िया। अच्छा अदनान साहब, मुझे ये भी बताइए। अच्छा, आप बता रहे थे, आप फरमा रहे थे कुछ, मतलब कि कोई अजे ਉਹਦੇ ਵਾਲਿਦ ਨੂੰ ਵੀ ਫੜਨ, ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਰਹਿਣ ਆਈ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਮੇਕੇ ਰਹਿਣ ਆਈ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ, ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ। ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਫੜੇ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕੁਝ ਦੱਸਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂ ਐਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ। बिल्कुल ऐसी। और अदनान साहब ये बताइएगा कि ये अरेंज मैरिज ही थी प्योरली, और आप इनको कब से जानते थे, कितना अर्सा पहले ये रिश्ता हुआ था, और ये जो अभी उनकी वालिदा गायब हैं तो क्या उनके पीछे भी कोई पावरफुल सर्कल्स मौजूद हैं या वो खुद से ही गायब हैं और पुलिस की मिली भगत है? क्या है मामला सारा? ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 8 ਮਹੀਨੇ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸਾਡਾ ਨਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ। 8ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਹੈ। 8ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਲੀ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਅਰੇਂਜ ਮੈਰਿਜ ਸੀ, ਗੈਰ ਸਨ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਸਨ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਗਰ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਹੈ ਵੇ, ਉਧਰ ਦੇ ਕਲਾਸ ਕੇ ਦੇ ਰਾਸ਼ੀ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ ਲੱਗ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸਪੋਰਟ ਪਿੱਛੋਂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਬੀਬੀ ਨਹੀਂ ਫੜੀ ਜਾਂਦੀ, ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਿਆ, ਸੁਸਰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਪਿੱਛੇ ਸਪੋਰਟ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ। सिर्फ मुंडे ਨੂੰ ਫੜਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਅੱਗੇ बढ़ी। सही। और अदनान ये भी बताएं कि रुखसार ने खुद तेजाब पिया, ये कहा जा रहा है अल्ताफ की जानिब से, और इस हवाले से अभी तक रुखसार की जो बॉडी है उसके लिए पोस्टमार्टम के लिए भी आपने भेज दी है, तो कब तक ये रिपोर्ट आ जाएगी, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट? वो तफ्तीशी नाल गल हुंदी है, वो कह रहे वेट करो अजे नहीं आई रिपोर्ट, अजे नहीं आई, और रिपोर्ट का इंतजार है। वो ये उन्होंने दे कहण दे बकौल ने, जबकि डॉक्टरां ने जिन्हां ने 3-4 दिन इलाज जेरे इलाज रही है, डॉक्टर आपस दे विच मुशावरत आपस दे विच गल्लां करदे आ असीं सुणिआ ते जे खुद पीता जाए इंसान दी खुराक वाली नाली 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਬੇਹੋਸ਼ੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਲਿਟਾ ਕੇ ਪਿਲਾਇਆ ਜਾਏ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਸਾਂਸ ਦੀ ਨਾਲੀ ਡੈਮੇਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਂਸ ਦੀ ਨਾਲੀ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਤਬੀਅਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਿਆਰੀ ਹੋ ਗਈ। चलिए जी अदनान साहब, हम उम्मीद करते हैं कि आपको और आपकी फैमिली को जल्द इंसाफ मिलेगा, और आप जिस तरह भी मरीम नवाज से या फिर किसी और से भी रिक्वेस्ट करते हैं, वो इस वक्त आपको सुन के उसके ऊपर आपकी दरख्वास्त के ऊपर अमल दरामद करेंगे। यहाँ पे वक्त वो चाहते हैं शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं हमारे साथ। तो
तुफैल अहमद रिंद को बच्चों के सामने बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। और तफसीलात घोटकी से हमारे सामने ये आ रही हैं कि घोटकी के इलाके मीरपुर मातलों में बरादरी के दरीना तनाज़े पर नामालूम मुल्ज़िमान की फायरिंग करके मकामी सहाफ़ी तुफैल अहमद रिंद को कत्ल किया गया। और पुलिस के मुताबिक सहाफ़ी, जो कि एक सिंधी रोज़नामा अखबार से वाबस्ता भी हैं, वाक़या उस वक्त पेश आया जब सहाफ़ी अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहे थे और फायरिंग के नतीजे में तुफैल अहमद मौका पर ही दम तोड़ गए जब उनको फायरिंग करके कत्ल किया गया। और उनके बच्चे भी मौके पर मौजूद उनको देखते रहे और पुलिस ने मकतूल की लाश को मीरपुर मातलो अस्पताल मुंतकिल किया और वाक़े की तहकीकात भी शुरू कर दी हैं। मज़ीद इस वाक़े के हवाले से क्या डिटेल्स हैं, अब ये जानने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल ऐसी है, मौजूदा तौर पे गज़ल इनके बच्चे वहाँ पे मौजूद थे लेकिन वो बच गए। हमारे साथ पराग शर्मा हमारे रिपोर्टर हैं सक्कर से। पराग, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले इस वाक़े की तफसीलात के हवाले से आगाह कीजिएगा कि ये किस तरह की दुश्मनी थी और तहकीकात कहाँ तक पहुँची हैं और क्या जिन लोगों ने कत्ल किया था उनके हवाले से कोई पेशरफ्त हो सकी है? पराग, आपको आवाज़ आ रही है? जी, इस वक्त देखें ना, सिंध जो है सहाफियों के लिए मकतल गाह बन चुका है। अगर बात करें सखर और लाड़काना डिवीजन की तो दर्जनों सहाफियों को बेदर्दी से कत्ल किया गुज़श्ता 5 सालों में। और अगर आप बात करते हैं तुफैल रिंद की तो उनको इतना बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया था कि उनके साथ भतीजे और एक मासूम बच्ची भी साथ थी और वो उनको स्कूल छोड़ने जा रहे थे कि रास्ते में जो है उसको एक हमला किया गया और चलती मोटरसाइकिल पर उसके ऊपर एक फायरिंग की गई थी और उनके मुंह और सर पर गोलियां मारी गई। इतना बेदर्दी के साथ तुफैल रिंद को कत्ल किया गया। और सबसे बड़ी बात आपको मैं बता चलूं कि कुछ ही टाइम के बाद जो मुल्ज़िमान हैं, जो कातिल है खलील रिंद, उन्होंने एक सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल की थी कि उन्होंने अपनी जिम्मेदारी भी कबूल की थी कत्ल की, लेकिन अभी तक जो है ना ही उस कातिल को गिरफ्तार किया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो एफआईआर जो पर्चा दर्ज किया गया उसमें जो है दहशतगर्दी के जो दफात हैं वो भी नहीं लगाए गए हैं। और इसी तरह जो है 1.5 साल कबल नसरुल्लाह गडानी को भी इसी घोटकी जिले के मीरपुर मातले शहर में कत्ल किया गया था। और जहां तुफैल रिंद को कत्ल किया गया था उसके 1 या 2 किलोमीटर के मुफासले पर नसरुल्लाह गडानी को भी इसी तरह 4 गोलियां मारकर कत्ल किया गया था, लेकिन उनको भी अभी तक इंसाफ नहीं मिला। अभी ये दूसरा जो ये तुफैल रिंद को बेदर्दी के साथ कत्ल किया है, ये भी वाकया इसी तरह का। ये एक घोटकी पुलिस की एक बड़ी नाअहली है कि अभी तक जो है मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करने में नाकाम हो चुकी है, क्योंकि जो सहाफ़ियों के वर्षा हैं आज तक वो इंसाफ के लिए दरपदर हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे सिंध में जितने भी सहाफ़ियों को कत्ल किया गया उन मुल्ज़िमान को किसी को भी आज तक सजा नहीं हुई। अच्छा, पर आप ये बताएं, जिस तरह से आपने तमाम तर इन्फॉर्मेशन दी है तो घोटकी पुलिस अभी तक इतनी खामोश तमाशाई क्यों बनी हुई है? जिस तरह से आप बता रहे हैं कि मुसल्लह अफराद ने बेदर्दी के साथ बच्चों के सामने उनको कत्ल किया और उसके बाद बेखौफ होकर सोशल मीडिया पर अपनी वीडियो भी चढ़ा दी, तो क्या इतना बैकग्राउंड उसका स्ट्रांग है कि पुलिस भी नाकाम है उसको पकड़ने में? ये एक नाअहली है और कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो जो है ये कुछ अर्सा पहले तुफैल रिंद ने जो मुल्ज़िमान के खिलाफ एक खबर जो है शाया की थी, जिसके बायस उन्होंने इनको जो है पहले भी हमला किया था और इनके एक भाई को कत्ल किया, चचाजाद भाई को कत्ल किया था। और ये दोबारा इनको जो है तुफैल रिंद को कत्ल किया। और सबसे बड़ी बात आपको मैं बता चलूं कि कुछ रोज कबल जो है तुफैल रिंद ने डीआईजी सखर और आईजी सिंध और होम मिनिस्टर को दरखास्तें अरसाल की थी कि इनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और इनकी जान को खतरा है। और जब उन्होंने दरखास्तें दी थी, कुछ ही वक्त के बाद जो पुलिस पिकेट थी वो उस एरिया में वो भी ख़त्म की गई थी। ना ही सिंध हुकूमत और सिंध पुलिस इनको तहफ़्फ़ुज़ देने में कामयाब गई, बल्कि अब जब उनका कत्ल हो गया बेदर्दी से तुफैल रिंद का और उनकी जो भतीजी है 7 साला चांदनी को बेदर्दी से कत्ल किया, तो अभी तक मुल्ज़िमान को गिरफ्तार नहीं किया गया है। और इस वक्त जो उनके वर्षा हैं वो इंसाफ के लिए। मुझे ये बताइएगा कि आप मुल्ज़िमान की बात कर रहे हैं, इनके खिलाफ खबर शाया करने पे ये तमाम तर वाकया हुआ,
اب یہ بتائیے کہ یہ ملزمان کون ہیں, کتنے پاورفل ہیں کہ جن کے خلاف پولیس کارروائی نہیں کر رہی, انتظامیہ کارروائی نہیں کر رہی, اور ابھی تک وہ ایک صحافی کو قتل کرنے کے بعد بھی وہ دندناتے ہوئے پھر رہے ہیں؟ پاورفل ہیں یہ جو ہے خلیل, وہ رند ہیں, ان کی قوم کے وہ بندے ہیں, لیکن ان کو پاور تو ان کا یہیں سے ہی نظر آ رہا ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ اپنی ویڈیو وائرل کر رہے ہیں, کھلے عام آ رہے ہیں اور کھلے عام قتل کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک پولیس ان کو گرفتار نہیں کر رہی. تو اس میں کچھ بااثر لوگوں کی بھی ان کو سپورٹ ہے, جس کے باعث پولیس ابھی تک کچھ بھی کرنے میں ناکام ہو گئی ہے. اور جو قاتل ہیں وہ اس وقت کھلے عام گھوم رہے ہیں اور اپنی سوشل ویڈیو بھی میڈیا پر بھی آ رہے ہیں. اور اچھا پراگ, یہ بھی بتا دیں کہ جس بھتیجے کا آپ نے ذکر کیا ہے, اس چھوٹی بچی کا کیا قصور تھا؟ اس کو بھی بے دردی سے قتل کیا گیا, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا یہ صحافی بھی قتل ہوئے. پھر یہ بھی آپ نے درست کہا کہ سندھ ایک مقتل گاہ بن چکی ہے صحافیوں کی, اس سے پہلے بہت سارے واقعات ہم نے دیکھے ہیں. تو کیا ابھی ان کی فیملی کی کیا پوزیشن ہے؟ کیا ان کو کوئی سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے یا پھر لیگل سپورٹ ہے ان کو؟ کوئی ان کو سیکیورٹی فراہم نہیں کی گئی. الٹا جو قاتل ہیں وہ آج بھی ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں فون پہ کہ مزید آپ کے جو ہے لوگوں کو ہم قتل کریں گے. یہ بار بار ایس ایس پی گھوٹکی کو یہ ہو گیا. پراگ شرما ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمارے رپورٹر, جو کہ اس واقعے کے ہمیں بتا رہے تھے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ صحافی کو, ان کی فیملی کو انصاف ضرور ملے گا. یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ ہوئے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب سیاسی منظرنامے کی بات کر لیتے ہیں, کیونکہ سیاسی منظرنامہ خیبر پختونخوا سے لے کر وفاق تک ہی ہلچل مچا رہا ہے. ایک طرف وزیر اعلیٰ کے امیدوار سہیل آفریدی کے خلاف قانونی رکاوٹوں اور دہشت گردی کی سہولت کاری کے الزامات لگائے جا رہے ہیں, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کی حدود میں ان پر 6 سے زائد FIR درج ہیں. تو دوسری طرف تحریک انصاف اپنے ہی ارکان اسمبلی کی وفاداریوں پر بھی پریشان ہے. اطال و تارٹ کے سخت جملے اتحادی جماعتوں کے نعرے اور عدم اعتماد کی سرگوشیاں یہ بتا رہی ہیں کہ سیاست کے ایوانوں میں اعتماد کا بحران اب شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. ایسے میں میرا سوال یہ ہے کہ آیا یہ الزامات اور جوابی بیانات محض صرف سیاسی دباؤ ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے, یا پھر واقعی ملک کی سیاست ایک نئے طوفان کے دہانے پر کھڑی ہے؟ اسی میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون شیخ روہیل اصغر صاحب موجود ہیں. شیخ صاحب, تھینک یو سو مچ ہو جانے گا. سب سے پہلے اگر وزیر اعلیٰ کی نامزدگی کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کے بعد وزیر مملکت برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ سہیل آفریدی کے وزیر اعلیٰ بننے کی راہ میں قانونی رکاوٹیں ہیں, اور ان کا کہنا تھا کہ سہیل آفریدی کو NCCI نے نوٹس دیا ہوا ہے کہ جو ان کی اسمبلی میں تقریر کو سوشل میڈیا میں تشہیر کرنے کی وجہ سے دیا گیا تھا. دوسری طرف تحریک انصاف کے بھی علی ظفر نے یہ دعویٰ تو رد کیا ہے کہ اسمبلی میں تقریر کی تشہیر پر سہیل آفریدی کے خلاف قانونی کارروائی نہیں ہو سکتی, وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں. اب گورنمنٹ شاید ایوان میں تو آپ ان کو کاؤنٹر نہیں کر سکتے, لیکن اس طرح کے بیانات کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ میرا خیال میں ہم جس ٹاپک کو ڈسکس کر رہے ہیں یہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے. آفریدی صاحب جانے, وہ کیا ظفر صاحب کا بیٹا جو ہے وہ جانے. اور دیکھیں, میں آپ کو گزارش کروں, بڑی دیر سے میں کہہ رہا ہوں, جس گھر کا سربراہ اس گھر کے افراد کے اوپر نہ ہو یا وہ کمزور پڑ جائے تو وہ گھر جو ہے وہ بکھر جاتا ہے. ہم بڑی عرصے سے کہہ رہے ہیں, اور یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ عمران صاحب کے اپنے رویے کی وجہ سے, ان کی اپنی عادات کی وجہ سے ہو رہا ہے, ان کے اپنے سوچ اور ان کی جو انا ہے, جو ان کے اندر تکبر چھپا ہے, بلکہ چھپا گیا, وہ کئی دفعہ نظر آتا ہے, وہ یہ سب کچھ اس کا کیا تھا. اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو پھر آپ کو سیاست اسی طرح کرنی ہوگی نا جس طرح اس ملک کا ہے, رنگ روپ ہے, اسی کریں گے نا. آپ کیا آگے ہندوستان میں یا آپ انگلستان میں یا آپ امریکہ میں تو سیاست نہیں کریں گے نا. باقی میں اس لیے نام نہیں لے رہا کہ رشیا اور چائنا میں تو سیاست نہیں ہے, تو اس لیے میں نے ان کا نام نہیں لیا. میں تو ان کے نام لے رہا ہوں جس کو آپ سمجھ کے بڑی وہ مہذب قوم ہے. مہذب کوئی نہیں ہے, بس انہوں نے بھی لبادہ ہی اڑا ہوا ہے. جس ملک کا وزیر اعظم تو نہیں, صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے, اللہ ہی ہے, بس خداوند کریم رحم کرے.
اس لیے میرا اپنا خیال ہے کہ یہ عمران صاحب کو بڑا ٹھنڈے دماغ سے سوچنا پڑے گا. اس طرح تو وہ سب کچھ اپنا گنوا دیں گے اور فائدہ کچھ نہیں ہوگا, نقصان ہوئے گا. اور اس وقت وہ جو نقصان ہے وہ انفیکٹ خان صاحب کا تو شاید اتنا نہیں ہے, لیکن اس انسٹیٹیوشن جس کو ہم ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن کہتے ہیں اس کا بہت نقصان ہے. لوگوں کا آپ کو یاد ہوگا کہ جب بھی کوئی ڈکٹیٹر یا کوئی آمر آتا ہے تو اس وقت آتا ہے جب آپ انٹرنلی کمزور ہو جاتے ہیں, جب لوگوں کا آپ پہ اعتبار اور اعتماد نہیں رہتا یا وہ مشکلات میں گھرے ہوتے ہیں, تو اس وقت پھر وہ یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ کھل کے سامنے آ جاتا ہے اور وہ اس پہ پھر پراجمان ہو جاتے ہیں. تو آپ کا آگے ہی پہلے ہی آپ کا جو یہ انسٹیٹیوشن سب سے کمزور ترین انسٹیٹیوشن جو ہے آپ کا وہ یہ ڈیموکریسی ہے. اب آپ اس کو کس طرح مضبوط کرتے ہیں, آپ کس طرح اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں, آپ اس کی پروٹیکشن کس طرح کرتے ہیں, تو آپ سے ڈیپینڈ کرتا ہے. اور اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر ٹھیک ہے, جیسے آگے ہوتا رہا ویسے اب بھی ہوگا, آپ روتے رہیں گے پیٹتے رہیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو الزام دیتے ہیں, آپ پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں. ٹھیک کیا مطلب, آپ جس مقصد کے لیے ہیں وہ مقصد تو پورا کریں, عوام کی جو فلاح ہے اس کا کام کریں, ملک کی مضبوطی کا کام کریں, انسٹیٹیوشنز کو بلڈ اپ کریں, تو پھر آپ کسی کے ساتھ بات کر سکتے ہیں نا. ادروائز تو ٹھیک ہے چلنے دیں جیسے چل رہا. تو مجھے یہ بھی بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہے, اس سے پہلے تحریک انصاف کے ارکان اسمبلی کی جانب سے وفاداریاں تبدیل ہونے کی باتیں کی جا رہی تھی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ خدشہ ہے اس حوالے سے. پھر اسی کے پیش نظر جو جنید اکبر ہیں انہوں نے بھی تمام ارکان کو کہا کہ آپ ملک میں ہی موجود رہیں گے, کہ ادھر ادھر نہیں ہوں گے. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ارکان اپنا ووٹ اپوزیشن کو بھی دے سکتے ہیں؟ میں تو آپ کو یہی کہہ رہا ہوں, جب آپ کا سربراہ اوپر موجود نہیں ہے تو آپ پہ جو مرضی کریں. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا یہ دیکھیں, میں نے کئی دفعہ یہ بات کی ہے کہ خیبر پختونخوا کا جو اس وقت وزیر اعلیٰ ہے, اس کے کان میں جا کے کہے خدا کے لیے یار تم وزیر اعلیٰ ہو, اس صوبے کے سربراہ ہو. گفتگو سے یوں لگتا ہے جیسے وہ چرسی چکا نہیں ہوتا, اس میں کوئی وہ جو بیٹھے ہوتے ہیں بھاگ دوڑ میں شامل ہوتے ہیں, جو آپ کی خدمت کرتے ہیں لڑکے, اور سامان لا کے دیتے ہیں, ان کی گفتگو اور آپ کے وزیر اعلیٰ کی گفتگو میں کوئی فرق نہیں ہے. اچھا. اور عجیب و غریب قسم کی گفتگو کرتا ہے وہ بھی. اور اس گفتگو سے obviously میرا اپنا ذاتی ہے, میں نہیں سمجھتا, میں گہرائی سے تھوڑی جانتا, لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ اس کے اپنے جو ممبران ہیں ان کے ساتھ میں رویہ میرا نہیں خیال کہ بہتر ہے. تو پھر آپ کو پتا ہے جب ایسا کوئی موقع آتا ہے تو لوگ پھر اپنا غصہ تو نکالتے ہیں نا. بالکل. تو کیا کر لیں گے آپ, ان کا کیا کر لیں گے, سوائے اس کے کہ آپ ایسے ہی باتیں کرتے رہیں گے, آپ ان کو دھمکاتے ڈراتے رہیں گے. تو وہ ڈرنے والے وہ بھی نہیں ہیں, وہ بھی پختون ہیں. وہ کون سا وہ کوئی اور کسی جہان کے رہنے والے ہیں, اچھی طرح جانتے ہیں, آپ کی عادات کو بھی جانتے ہیں, آپ کے حالات کو بھی جانتے ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں نا کہ بدتمیزی تو ہر کسی کو کرنی آتی ہے. گنڈا پور صاحب بدتمیزی کرتے ہیں تو بدتمیزی تو میرے خیال میں شاید بچے کو بھی آپ کہیں وہ بدتمیز ہے تو بدتمیزی تو اس کو بھی کرنی آئے گی. تو لہذا میرا اپنا خیال ہے کہ اگر آپ نے اپنی عزت کروانی ہے, آپ نے اس انسٹیٹیوشن کی عزت کروانی ہے, تو پھر آپ کو اپنے الفاظ پہ, اپنے کردار پہ, اپنی گفتار پہ بہت بالکل ایسے. اچھا شکریہ, بتائیے گا کہ آپ بڑی پازیٹیو باتیں کر رہے ہیں, لیکن وزیر اطلاعات ہیں آپ کی جماعت سے, ان کا تعلق ہے عطا تارڑ صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا انتخاب کیا سہیل افریدی کا, وہ ممکنہ طور پہ اس وجہ سے کیا ان کو منصب پہ لانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دہشت گردوں کو سہولت فراہم کریں گے. اس بیان کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ میں آپ کی گزارش کروں, آپ نے ایک ابھی بات کی ہے کہ منفرد بیان دیا ہے, تو تارڑ صاحب خود بھی منفرد ہی ہیں. وہ کون سا بڑی مطلب چیز ہے, بڑی عام چیز تو نہیں ہے نا. وہ منفرد آدمی ہے اپنی ذات میں, خود ایک انسٹیٹیوشن. تو آپ اس کے بیانات کو اتنا مطلب نہ لیں اور ایسا نہ سوچیں. باقی بات یہ ہے کہ ان کو بیان دینا چاہیے, وہ وفاقی وزیر ہیں, اور یہ جو دہشت گردی ہے یا یہ سارا معاملات ہیں یہ وفاق کی ذمہ داری ہے. وفاق اس کو کنٹرول کرتا ہے, آپ کی افواج پاکستان اس کو کنٹرول کرتی ہے. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ دہشت گردی پہ آپ بالکل نظر رکھیں, آپ دہشت گردی کو
पनपने नहीं देंगे, आप उसको खत्म कर देंगे और दूसरी तरफ क्या बयान दे बिल्कुल बाकी मुनफरिद है यार। सर, आपकी मौजूदगी का फायदा मैं चाह रही हूँ थोड़ा सा आगे बढ़ा जाए, इस पॉइंट पर भी थोड़ी रोशनी डालिएगा। इत्तेहादी हैं, हम गुलाम नहीं है, इस तरह का नारा अब सामने आ रहा है और फिर पीटीआई की जानिब से जो तहरीके अदम एतमाद लाने के हवाले से पेशकश भी की जा रही है, क्या हुक्मरान इत्तेहाद को वाकई कोई खतरा है? असल में मैंने आपको आपके पहले सवालात के जवाब में बड़ी तफसील से बात की है। बिल्कुल। अब पता नहीं, मैं बल्ला आलम, मुझे नहीं पता कि उनका अपने हाथियों के साथ रवैया कैसा है। अगर तो रवैया वही तहसीक अमेज है, जिल्लत अमेज है या बदतमीजी वाला है, तो मेरे ख्याल में फिर वो भी बदला लेंगे इस बात। अच्छा, मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि अगर आप उनको फैसिलिटेट नहीं कर रहे, आप उनके काम नहीं कर रहे, आप उनकी खिदमत नहीं कर रहे, आप उनको साथ लेके नहीं चल रहे, वादे आप पूरे नहीं हो रहे, सूबे के लोगों को जो आपके पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी देखभाल नहीं कर रहे, उनका इंटरेस्ट को वॉच नहीं कर रहे, तो ये बड़ा सख्त वक्त आएगा कि आपके ऊपर जिसमें कुछ भी हो सकता है। और ये याद रखे, जब इंसान फ्रस्ट्रेशन में होता है तो फिर वो ये नहीं देखता कि असूल क्या कहता है, वो फिर ये देखता है कि उसको कहाँ पे कैसे चोट लगानी है अपने मुखालिफ। बिल्कुल। तो ये तो गंडापुर साहब को सोचना चाहिए था ना। अब ये बेहतर तो यही है कि अभी भी मेरे ख्याल में शायद अब तो हर वक्त नहीं है। अब देखें, मैंने जो आपसे अर्ज किया कि ये जरूर किसी ऐसी मामलात का नतीजा है जो आपके हाथ से अब निकल गए हैं। इस किस्म के बयान तभी आते हैं कि आप यहाँ छोड़ के ना जाएं, आप यहीं पे रहें, आप सबको इकट्ठा रखेंगे, आपको एक जगह बिठा के रखेंगे। ये उस वक्त होता है जब आप अपने अंदर से कमजोर महसूस करते हैं। बिल्कुल सही। आप भी इंतजार करें, मैं भी इंतजार कर रहा हूँ। चलें सर, इंतजार के साथ। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। शेख रोहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद थे जो कि मुल्क की सियासत के ऊपर तबसरा कर रहे थे। ख़वातीन वज़ात, यहाँ पे वक्त हो चाहता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक ख़वातीन वज़ात। अब हम अक्टूबर के महीने की बात करेंगे। तो ये महीना दुनिया भर में ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ के तौर पर मनाया जाता है ताकि ख़वातीन और माशरे को इस बीमारी के बारे में आगाही दी जा सके। ये मुहिम सिर्फ एक मर्ज़ को पहचानने तक महदूद नहीं बल्कि इब्तदाई तशख़ीस, बर वक्त इलाज और मुतासरा ख़वातीन के साथ यकजहती का पैगाम भी देती है। हर साल लाखों ख़वातीन इस मर्ज़ का शिकार होती है, मगर बर वक्त जांच और इलाज से ज़िंदगी अब बचाई जा सकती हैं। आइए इस महीने को एक मौका बनाइए और हम सब मिलकर शऊर उजागर करें कि हर औरत को ये पैगाम दें कि उनकी सेहत सबसे कीमती है। एग्जैक्टली। और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुकी हैं डॉक्टर सैयदा यास्मीन साहिबा। इस हवाले से हम बात करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम डॉक्टर साहिबा। जिस तरह से हसनैन ने कहा कि अगर इसका अर्ली डायग्नोस हो जाए या फिर पता हो कि क्या क्या इसके सिम्टम्स हैं तो हम बच सकते हैं, बहुत सी जिंदगियां भी बच सकती हैं। मैं चाहती हूँ सबसे पहले आप इसी हवाले से इंफॉर्मेशन दें कि ब्रेस्ट कैंसर व्हाट एग्जैक्टली इज और इसके क्या सिम्टम्स हैं, कौन से स्टेज पर जाके ये बहुत ज्यादा डेंजरस हो जाता है। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच मुझे इनवाइट करने का। अच्छा, देखिए, हम लोग एक ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस सेशन में से मेनली करने का रीज़न यही है कि हमारे यहाँ ख़वातीन में छाती का जो सरतान है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। आपने उसकी वजह पूछी है। वजह हमें बहुत डिटेल्स में नहीं पता है। एक्चुअली हमारे पास बहुत ज़्यादा अपनी पॉपुलेशन का इतना ज़्यादा डाटा नहीं है कि जिसकी बेसिस पे हम एग्जैक्टली पिन पॉइंट कर सकें कि क्या वजह है। लेकिन बहुत से रिस्क फैक्टर्स जो कि हमने पढ़े हुए हैं, जिनमें कुछ ये है कि जिन फैमिलीज में छाती का कैंसर मौजूद होता है या जहाँ पे ख़वातीन शादीशुदा नहीं है या जिनके बच्चे नहीं हैं या बच्चों की खातिर जिन्होंने बहुत सी अद्वियात इस्तेमाल की हैं कि जिसमें बच्चों की खातिर जिस तरह ये IUI IVF की ट्रीटमेंट्स हैं उनमें भी बहुत सी इंजेक्टेबल्स होती हैं। जिन ख़वातीन की माहवारी जल्दी ख़त्म हो जाती है अगर वो HRT लेती हैं या बच्चों में वक्फे की दवाइयाँ अगर आपने 5-6 साल से ज़्यादा इस्तेमाल की हैं, तो ये कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं। बाकी मेरा ख्याल है कि हमारे बहुत से फैक्टर्स ऐसे हैं जो हमारे माहौलियाती रिस्क फैक्टर्स हैं, हमारे खाने पीने की चीज़ों की हैं। अगरचे वो चूँकि पिन पॉइंट हम नहीं कह सकते, लेकिन डेफिनेटली वो चीज़ें भी मौजूद हैं जिनकी वजह से ये ख़तरा हमारी ख़वातीन में मौजूद है और ये बढ़ भी रहा है कैंसर। अब इसकी अलामात क्या हैं? अलामात में देखें
ज़्यादा तर केसेस में तो छाती में कोई गिल्टी या रसौली अगर महसूस होती है, या कुछ जगहों पे निपल में से डिस्चार्ज होना, यानी निपल में से कोई पानी आना, स्पेशली अगर उसमें खून मिला हुआ है या वो सुर्ख रंग का या ब्राउन रंग का है, या कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं कि जिनमें जिल्द में कोई तब्दीली आ जाती है, जैसे जिल्द में कोई सुर्खी आ जाती है या जिल्द मोटी हो जाती है, जिल्द पे कोई जख्म बन जाता है या जिल्द पे डिम्पल हो जाता है, और बाज़ दफ़ा बगल में भी लोगों को गिल्टी या वो फील हो सकती हैं। तो इनमें से कोई भी अलामत अगर किसी भी खातून में उसको महसूस होती है तो उसको चाहिए कि फ़ौरन अपने करीबी जो सर्जिकल स्पेशलिटी के लोग हैं उनको जाके दिखाएं, ताकि उसके अकॉर्डिंगली फिर वो उनको फर्दर टेस्टिंग करके अगर कोई प्रॉब्लम है उसकी जल्द से तशखीस करके इलाज शुरू कर सकें। सही हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान में तो क्या हम दुनिया भर की बात करें तो वहाँ पर ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज़्यादा एक आम कैंसर है, लेकिन इसके बावजूद भी इसकी आगाही नहीं है, उसमें हमें कमी नज़र आती है। इसकी क्या वजह है? देखिए, आगाही की मेरा ख्याल है अब अक्टूबर का जो महीना है वो है ही ब्रेस्ट कैंसर की आगाही के लिए ये दुनिया भर में मनाया जाता है। उसकी रीज़न यही है कि अब जैसा पाकिस्तान एशिया में टॉप में आता है ब्रेस्ट कैंसर में, लेकिन आगाही के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत है। आई थिंक उसमें गवर्नमेंट लेवल पे भी बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, ताकि आपके तमाम शहरी और दही इलाकों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाए। उसमें आपके प्रिंट मीडिया का भी किरदार है, आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का भी किरदार है, आपका सोशल मीडिया जो है वो उन सबको रोल प्ले करने की ज़रूरत है। प्लस अब जैसे हम लोग हैं, डॉक्टर्स हैं, हम लोग अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में डिफरेंट जगहों पे हम लोग इस महीने में जाते हैं और लोगों को आगाही देते हैं। हमारे पास पम्फलेट्स होते हैं, हम वैसे रूटीन में भी जब कोई खवातीन आती हैं तो हम अपने हॉस्पिटल में हमारे पास पम्फलेट्स है जो हम उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए देते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस पर बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट करने की ज़रूरत है। रेडियो, टीवी और बाकी जितने भी हमारे मीडिया के तरीके हैं उनके ज़रिए लोगों तक पहुँचना और उनको आगाही देना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि देखिए, हमारा मेन जब हमारे पास एक खास वजह मौजूद नहीं है, अभी तक रिसर्च हो के आइडेंटिफाई नहीं हो सकी है कि हम चीज़ों को रोक सकें, तो हम एक्चुअली दूसरी चीज़ हम जो कर सकते हैं वो यही है कि हम चीज़ों को जल्दी तशखीस करें। तो जल्दी तशखीस करने के लिए ही लोगों को ये बताना ज़रूरी है कि वो 18 साल के बाद अपनी छाती का ज़ाती मुआयना ज़रूर करें, ताकि अगर उनको कोई भी तब्दीली आती है तो फ़ौरन डॉक्टर को दिखाएं, और 40 साल की उम्र के बाद साल में एक दफ़ा मैमोग्राफी ज़रूर करवाएं, ताकि कोई भी मसला है तो उसकी जल्द से जल्द तशखीस हो। अच्छा डॉक्टर साहिबा, जिस तरह से आपने कहा कि 40 साल की 40 साल की उम्र के बाद आपने जिस मैमोग्राफी का कहा, मैं इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगी। मुझे ये बताइएगा कि इसको डिटेक्ट करने के लिए, इस वायरस कैंसर को, कौन से रिलायबल टेस्ट हैं जो एक हर लड़की को या हर खवातीन को कराने चाहिए? अच्छा देखिए, जो टेस्टिंग है ना वो तो मेनली 40 साल से हम लोग स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो है ना वो हम 18 साल की उम्र के बाद हर खातून को अपना छाती का ज़ाती मुआयना महीने में एक दफ़ा ज़रूर करना चाहिए। उसका मेन मकसद ये नहीं है कि उन्होंने खुद से कोई तशखीस कर लेनी है अपने मसले की। उसका मेन मकसद ये है कि उनको अपनी छाती की नॉर्मल फील का पता हो, उनकी छाती में इसको जो नॉर्मल टेक्सचर है उसका पता हो, ताकि अगर कभी भी उसमें कोई तब्दीली उनको महसूस होती है, खा वो गिल्टी की फॉर्म में है, खा कोई जिल्द में तब्दीली है, खा निपल से कुछ निकल रहा है, या निपल की शक्ल और सूरत में कोई तब्दीली है, वो अंदर जाना शुरू हो गया या कहीं पे खिंचना शुरू हो गया, कोई भी ऐसी तब्दीली अगर छाती में आती है तो वो फौरन डॉक्टर को जाके दिखाएं। बाकी जो रूटीन की स्क्रीनिंग हम लोग एडवाइस करते हैं, जो कि अल्ट्रासाउंड या मेमोग्राफी की फॉर्म में, अल्ट्रासाउंड बेसिकली टीवी मुआयना सा होता है और मेमोग्राफी बेसिकली एक्सरे फिल्म होती है जो छाती की ली जाती है। ये हम लोग 40 साल की उम्र के बाद मेनली करते हैं, लेकिन साल में एक दफा। लेकिन वो खवातीन के जिनकी फैमिली के अंदर उनके घर के बंदों को कैंसर है, किसी भी पर्सन को, हाँ उनकी मदर को है, किसी की खाला को है, फुप्पो को है, किसी फर्स्ट कजन को है, ये सारे फर्स्ट डिग्री रिलेटिव्स हैं, नानी को है, दादी को है, ये सारे आपके रिस्क में आते हैं। अगर इनमें से किसी भी फैमिली मेंबर को हुआ है तो उसकी जो उम्र है वो अहम है। अगर मिसाल के तौर पे किसी की माँ को जो है वो 40 साल की उम्र में कैंसर हुआ है तो उसकी जो बेटियां हैं उनको 30 साल की उम्र से इमेजिंग शुरू कर देनी चाहिए। उसमें फिर ये है कि वो 30 साल की उम्र से हर साल एक दफा अपना छाती का अल्ट्रासाउंड कराएं और 40 साल की उम्र के बाद एक दफा अपना मैमोग्राफी कराएं और अपना छाती का ज़ाती मुआयना जारी रखें। प्लस एक चीज जरूर मैं मेंशन करूंगी कि जिन फैमिलीज में खवातीन को छाती का कैंसर है, इसके अलावा जिनको बच्चेदानी के कैंसर हैं या ओवरी का कैंसर है, उन फैमिलीज या मर्दों में जो प्रोस्टेट कैंसर होता है, लुबलुबे का कैंसर होता है, ये सब जेनेटिकली लिंक्ड है। मुझे क्विकली ये भी बताइएगा लास्टली के डॉक्टर साहिबा, हमारे यहाँ ना जिस तरह आपने 40 की उम्र का जिक्र किया,
لیکن ہمارے یہاں بہت ساری ایسی رپورٹس آتی ہیں کہ خواتین شرم کی وجہ سے یا پھر سماجی رویوں کی وجہ سے وہ نہیں ٹیسٹ کروانے جاتی ہیں. تو اس رویے کو کس طرح سے بدلا جائے؟ آئی تھنک اس میں اویئرنیس کا رول سب سے زیادہ ہے, اور صرف بات ٹریٹمنٹ کے لیے نہیں ہے کہ وہ نہیں جاتی ہیں. میرا خیال ہے کہ تشخیص میں ڈیلے کی بھی وجہ یہی ہے کہ ہماری خواتین کو یہ نہیں پتا کہ اب جس گلٹی میں درد نہیں ہے اس کو فوراً دکھانا چاہیے. کہ بہت سی خواتین اس لیے نہیں آتی ہمارے ایکسپیرینس میں کہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ اگر ہاتھ لگائیں گے تو یہ بڑی ہو جائے گی, یا آپ بایوپسی کریں گے یا نیڈل لگائیں گے تو یہ بڑی ہو جائے گی یا یہ پھیل جائے گی. یہ ساری متس ہیں. میرا خیال ہے کہ ان کو اوور کم کرنے کے لیے آگاہی مہم کی زیادہ سے زیادہ ضرورت ہے, اور صرف عورتوں کی آگاہی ضروری نہیں ہے, مردوں کی آگاہی بھی بہت ضروری ہے, تاکہ ان کی فیملی کے جو مرد حضرات ہیں ان کا بھی ایک ایکٹیو رول ہونا چاہیے کہ وہ اپنی خواتین میں کوئی پرابلم ہے تو ان کو سمجھائیں اور ان کو ہاسپٹل لے کے آئیں تاکہ ان کی جلد تشخیص کی جا سکے. صحیح. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ڈیلی لائف روٹین کیا ہونی چاہیے؟ جس طرح سے آپ نے پچھلے سوال کے جواب میں کہا تھا نا کہ اگر یہ آپ کے فیملی سرکل میں چلتا آ رہا ہے, کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ صرف جینیٹک ہے یا پھر ہمارا لائف سٹائل کی وجہ سے ہے, تو ڈیلی لائف روٹین کیا ہونی چاہیے جس سے یہ کینسر اوائڈ ہو سکے؟ اچھا, یہ بہت اہم کوشچن ہے. سوری, ایک چیز جو پچھلے سوال کے جواب میں مینشن کرنا چاہتی تھی کہ جن خواتین کی فیملی میں کینسر موجود ہے ان کے جو مرد ہیں وہ بھی رسک پہ ہوتے ہیں. مینی فولڈ ان میں رسک زیادہ ہے. کسی خاتون کا اگر ہے کینسر تو اس کے بیٹوں میں بھی رسک ہوتا ہے چھاتی کے کینسر کا یا پروسٹیٹ کے کینسر کا. تو ان کو بھی بہت کانشیس رہنے کی ضرورت ہے, اور 35 سال کی عمر کے بعد ان کو اپنے والد کے پاس جا کے, سرجن کے پاس جا کے اپنا ہر سال. ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز میں ڈسٹورشن آ رہی ہے. اس کے حوالے سے ہم آگے بھی, کیونکہ اکتوبر کا مہینہ ہے تو ہم آپ کو واپس بھی لیں گے, اور اس کے حوالے سے گفتگو بھی. آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور چونکہ آج جمعہ ہے اور ہر جمعے کو ہم کوئی نہ کوئی ایسا ٹاپک لے کر آتے ہیں, ایک سیگمنٹ ہمارا ایسا ہوتا ہے جس سے ہماری رہنمائی ہو سکے اور ہمیں بھی کچھ کلیئر ہو سکے ہمارے کانسیپٹ. تو آج جو ہمارا موضوع ہے وہ کالا جادو ہے, اور کالا جادو ایک ایسا موضوع ہے جس کے بارے میں دنیا بھر کی تہذیبوں اور مذاہب میں بات کی جاتی ہے, مگر اسلام اس کو سختی سے حرام اور گناہ کبیرہ قرار دیتا ہے. اور قرآن مجید میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 102 میں بھی واضح طور پر ذکر ہے کہ جادوگروں کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, اور یہ کہ جادو انسان کے ایمان اور زندگی دونوں کو نقصان پہنچاتا ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جادو سے بچنے کی تعلیم دی ہے, اور معوذتین جس میں سورہ آپ قل هو اللہ احد, پھر سورہ فلق اور پھر سورہ ناس اس کے خلاف ڈھال قرار دی ہے. اور آج کے دور میں جب معاشرتی مسائل, حسد, ذاتی مفادات کی وجہ سے لوگ اس طرف رجوع کرنے لگ گئے ہیں, اور یہ بات بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ اسلام ہمیں جادو کے بجائے دعا, صبر اور اللہ پر توکل اختیار کرنے کی ہدایت دیتا ہے, اور یہی اصل تحفظ ہے جو انسان کو ہر برائی اور شر سے بھی محفوظ رکھتا ہے, اور اسی پر بات کریں گے. بالکل ایسا بات کریں گے, اور یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جو کہ زبان زد عام ہوتا ہے, معاشرے میں یہ جاری ہوتا ہے. تو آپ اس حوالے سے ہمیں کالز بھی کر سکتے ہیں. ہمارے 2 نمبرز آپ نوٹ کر لیجیے گا, 0512624 اور دوسرا نمبر ہے ہمارا 05189010008, جو کہ اس وقت آپ کی اسکرین پہ بھی آ رہے ہیں. ایک بار پھر میں بول دیتا ہوں, 26244946 اور 05189010008 دونوں پہ کال کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ علامہ محمود ابن تبسم صاحب موجود ہیں. علامہ صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. علامہ صاحب سب سے پہلے تو ہمارے ہاں کسی کو تھوڑی بہت ہی بیماری ہو جائے, کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے, کچھ بھی مسئلے مسائل ہو جائیں, یا پھر تواتر کے ساتھ 2-3 مہینے اگر کسی شخص کا کاروبار نہیں چلتا تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ اس پہ کالا جادو ہو گیا, عام جادو کی تو بات کرتا نہیں ہے وہ. سو یہ ہماری معاشرے میں کیوں پریویل کر رہا ہے, اس کی کیا وجہ ہے, اور کیا یہ جو پریویل کرتا ہے تو اس میں کچھ سمٹمز ہوتے ہیں جس سے آپ جان سکیں کہ آپ پہ کالا جادو ہے یا نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ واصحابہ وبارک وسلم. سب سے پہلے تو آپ دونوں احباب کا شکریہ کہ آپ نے مجھے کال پہ لیا, اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ایک ایسا حساس اور اہم مسئلہ ہے کالا جادو. یہ وہ چیز ہے کہ جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر بھی آیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پناہ مانگی ہے, اور امت کو سختی سے اس سے بچنے کی تاکید بھی فرمائی ہے.
اصل میں جو آپ کا سوال ہے کہ کالا جادو جو ہے اس کے جو اثرات ہیں وہ کیسے مطلب پتہ چل سکیں، تو پہلی تو چیز یہ ہے کہ یہ غزل اشرف صاحبہ نے بھی اپنے انٹرو کے اندر ایک بات قرآن کریم فرقان حمید سے آیت نمبر 102 میں جو شیطانی عمل ہے یہ کالا جادو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا. میں بتاتا چلوں کہ جو کالا جادو ہے اس کو سحر کہتے ہیں، اور دراصل یہ ایک شیطانی عمل ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پناہ بھی مانگی ہے اور امت کو اس سے بچنے کی تدابیر بھی بتائی ہیں. کالا جادو یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ جادوگر اور یا جو عامل ہوتے ہیں وہ اس کو کس طرح کرتے ہیں؟ تو اصل میں ہوتا یہ ہے کہ یہ جنات اور شیاطین سے مدد لیتے ہیں، اور ان کو خوش کرنے کے لیے ناپاک یا جو ایسے یعنی کہ ناپاک عمل کرتے ہیں، کفری عمل کرتے ہیں کہ قرآن پاک کی آیات جو ہیں ان کو الٹا کر کے پڑھنا، خون یا ناپاک چیزیں جو ہیں ان کو استعمال کرنا، اور اس کے بدلے شیطان چونکہ جب اس طرح کا یہ عمل کرتے ہیں یعنی اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کے، تو شیطان کو خوش کرنے کے لیے جب شیطان کی رائے کے مطابق اور اس کی خواہش کے مطابق یہ عمل کرتے ہیں تو شیطان ان سے خوش ہو جاتا ہے اور پھر ان کی مدد کرتا ہے. تو یہ وہی طریقہ ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ سکھاتے تھے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان جدائی ڈال دیں، حالانکہ وہ اللہ کے اذن کے بغیر کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا. اب میں بات کروں کہ اس کی علامات کیا ہیں اور اس کی کس طرح جان سکتے ہیں کہ یہ کالا جادو ہے. تو اس کی چونکہ جادو کی بہت ساری اقسام ہیں اور اس لیے جو اس کی علامات ہیں وہ بھی مختلف ہو سکتی ہیں، لیکن عمومی طور پر جو کچھ علامات ظاہر ہوتی ہیں، جیسے اگر ہم بات کریں جسمانی علامات کی، تو مسلسل بیماری کہ جس کی میڈیکل جو ہے وہ اس کے اندر کوئی اس کی تشخیص نظر نہ آ سکے، ڈائیگنوز نہ ہو سکے بیماری. اسی طریقے سے نیند کا نہ آنا مسلسل، ڈراؤنے خواب آنا، جسم جو ہے وہ بھاری لگنا، اور سر یا کمر کا درد مسلسل رہنا، اور اسی طریقے سے دل کا گھبرانا، اور چہرے پر جو پسماندگی ہے وہ چھائی رہنا. یہ اس کی جسمانی علامات ظاہر ہو سکتی ہیں کہ اگر میڈیکل جو ہے اس کے اندر کوئی چیز نہ آ سکے، ڈائیگنوز نہ ہو سکے، ٹیسٹ کے اندر کوئی چیز نہ آ سکے، اور پھر بھی مسلسل بیماری رہے، تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسی جادو کا اثر ہے اس کے اوپر. اسی طریقے سے اگر ہم نفسانی اور روحانی جو علامات ہیں اس پر بات کریں، تو اچانک جو ہے وہ نفرت خاص طور پر میاں بیوی کے درمیان جو ہے وہ آ جائے، اور بلا وجہ غصہ اور چڑچڑا پن انسان کے اندر آ جائے، یا وہ غمگین ہو جائے، اور اسی طریقے سے عبادت کرنے کا دل نہ کرے، اور بار بار انسان کو رونا آ جائے، اور مایوسی جو ہے وہ اس کا شکار ہو جائے، اور پھر بار بار اس کو نظر بد ہو، اور اسی طریقے سے وسوسوں کا بڑھنا. تو یہ اس کی جو علامات ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ روحانی طور پر یہ وہ علامات ہیں کہ جادو جو ہے اس کے اثرات میں وہ انسان آ سکتا ہے. یہ اس کی روحانی علامات ہیں. صحیح. اچھا علامہ صاحب، آپ نے بہت بہترین طریقے سے تمام تر کمپریہنسولی بتائیں کہ کیا علامات ہیں اور کس طرح سے یہ ہوتا ہے، لیکن اب جب کالا جادو ہو گیا تو اس کے بعد کس طرح سے، جس طرح میں نے اپنے ابتدا میں ذکر کی تھی کہ موضوعین کا ذکر ہونا چاہیے، اس کی تلاوت ہونی چاہیے، لیکن کیا آپ دیکھنے والے ناظرین کو یہ بھی سمجھائیں گے کہ کون کون سے وقت میں کس طرح تلاوت کرنی چاہیے، اس کے علاوہ کون کون سی صورتوں کا اہتمام ہونا چاہیے، ذکر ہونا چاہیے گھر میں؟ جی، اس کے لیے دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 7 ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو. اور صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ 7 کون سی علامات ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور جادو کرنا. اب دیکھیے کہ ان 7 علامات میں پہلی چیز شرک ہے، اور شرک کے فوراً بعد
जादू का जिक्र आया है। फिर फरमाया कि नाहक कत्ल करना, सूद खाना, यतीम का माल खाना और पाक दामन औरतों पर तुहमत लगाना, ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 नापाक चीज़ों से बचने की जो है वो उनका जिक्र किया। हदीस नबी में चूँकि अगर देखा जाए तो जादू को शिर्क के फौरी बाद लिया गया है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये गुनाह कितना संगीन जो है वो गुनाह है। अब इसमें देखना ये चाहिए कि इससे निजात कैसे मुमकिन है, जो आपका सवाल है। तो कुरान और सुन्नत ने हमें वाज़े तौर पर इसका आसान जो है वो इलाज बता दिया है कि किसी जादूगर के पास नहीं जाना, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में चूँकि शिफा है, कुरान को शिफा कहा गया, व नुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफा, कुरान शिफा है, कुरान मजीद से उसका इलाज कराना। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद पर और दूसरों पर भी कुरान की कुछ आयात पढ़ करके तो दम किया करते थे। सूरह इखलास है, सूरह फलक है, सूरतुन नास है, और इसी तरीके से सूरह ताहा की आयत नंबर 69 है, और सूरह यूनुस की आयत नंबर 81 और 82, और ये वो आयात हैं कि जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी पढ़ करके तो अपने ऊपर भी दम करते थे और दूसरों को भी तरगीब देते थे कि ये आयात पढ़ें और दूसरों पर इसको जो है वो पढ़ें। अब इन आयात को पानी पर भी दम कर सकते हैं, और इनसे जो है वो गुस्ल भी कर सकते हैं, और या जिस्म पर इन आयात को फेर सकते हैं। फिर उसके बाद मसनून दुआएं हैं कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को सिखाई हैं। इस तरह फरमाया कि आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक, ये जो है कि मैं अल्लाह से कामिल का कलिमात के ज़रिए उसकी मखलूक के शर से पनाह मांगता हूँ। सही मुस्लिम शरीफ के अंदर ये दुआ मौजूद है। इसी तरीके से बुखारी और मुस्लिम शरीफ में एक जगह पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दुआ मांगी अल्लाह तबारक व तआला से कि अल्लाहुम्मा रब्बन नास अज़हबल बास अशफ़ि अंत शाफ़ी, ऐ अल्लाह तू ही शिफा देने वाला है, शिफा दे और जो कोई बीमारी न छोड़े। तो इस तरह की जो बहुत सारी आयात हैं कुरान की, और कुरान से हमें रजू करना चाहिए, आमलों की तरफ नहीं जाना चाहिए, नजूमियों की तरफ नहीं जाना चाहिए, इसलिए कि गुनाह कबीरा है। देखिए बिल्कुल, जादू उस वक्त होता है कि जब जादूगर अपने आप को उस गंदे माहौल में जा करके तो शैतान को राज़ी करने के लिए कुरान और हदीस और अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की खिलाफवर्जी करते हुए उस गंदे माहौल में जा करके शैतान को राज़ी करता है, खुश करता है। तो शैतान जो है वो उसकी मदद करता है। हमारा ये ईमान है कि शैतान अगरचे अल्लाह की मखलूक है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अला कुल्ली शैइन कदीर है, और अल्लाह तबारक व तआला सबसे बड़ा हाकिम है, राज़िक है, खालिक है, मालिक है। अल्लाह तबारक व तआला की जो ताकत है वो सबसे बढ़ के है। तो जब अल्लाह की तरफ हम रुजू करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला सर अल्लाह की तरफ रुजू करेंगे तो अल्लाह उसकी रेमेडी भी देता है। मुझे आपने बहुत सारी चीज़ें गिनवाई हैं, जिस तरह एक दुआ है जो कि औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन कुल्ली शैइन व हामाति मिनके अय्यमा, इस आयत के हवाले से, ये नज़र के हवाले से भी बड़ी मतलब ऐसी आयत समझी जाती है, इससे एकदम नज़र का इलाज भी हो जाता है। इन आयात का तरीक़ाकार क्या होना चाहिए? जिस तरह मौज़तैन की बात की, गज़ल ने, आपने इस आयत की बात की है, 2-3 और हवाले दिए हैं, इनका तरीक़ाकार क्या है कि औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मात एक दफ़ा पढ़ता चला जाए बंदा, या कुछ 7 दफ़ा पढ़ना है? क्या करना है? सुबह पढ़ना है, शाम को पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है? देखिए, अपने आप को महफूज रखने के लिए जादू और इस तरह की जो चीज़ें हैं इनसे महफूज रखने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल मुबारक ये होता था कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रात को बिस्तर पर जाते तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या करते, वो औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ के तो सूरह इखलास पढ़ते, जिसको सूरह तौहीद भी कहते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद। फिर इसी तरीके से माउज़तैन जो है वो भी पढ़ते थे, यानी माउज़तैन में सूरह फलक आती है और सूरतुन नास आती है। तो ये सूरतें भी सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, लेकिन रात को जब बिस्तर पे जाते तो पढ़ के तो अपने हाथों पर फूंकते। और सर यहीं से आपका आगे जवाब भी कंटिन्यू करेंगे। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, वाहिद बख्श घोटकी से। जी वाहिद, अपना सवाल कीजिए। वाहिद, आपको आवाज़ आ रही है? वालेकुम सर, क्या हाल है?
جی اللہ کا شکر, سوال کیجیے گا. جی جی آواز آ رہی ہے سر. سر میرا سوال یہ ہے کہ جی سر مجھے تکلیف ہے سر. آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی. ہلو. جی جی واحد بولیے, آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ سوال پوچھیے پلیز. جی جی سر میرا سوال یہ ہے کہ میں جب گھر میں ہوتا ہوں تو ٹھیک ہوتا ہوں, جو گھر کے باہر نکل جاتا ہوں کام پا پہلے سانس کی تھوڑی تکلیف ہوتی ہے. اچھا پہلے ٹھیک مجھے تازار بعد اس میں 3 مہینے کے کورس بھی کیا, اس کے بعد یہ مسئلہ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. علامہ صاحب گھر ہوتے ہیں, ٹھیک ہوتے ہیں, گھر سے باہر نکلتے ہیں, ان کو سانس کی تکلیف ہو جاتی ہے, ان کو کیا کچھ کرنا چاہیے؟ ان کو شک ہے کہ ان پر جادو ہے. یہ تو پورے پاکستان کو شک ہے جو آپ نے علامات بتائی ہیں اس کے بعد. اب یہ ایک تو یہ بات یہ ہے کہ بدگمانی سے بچنا چاہیے. جو انسان جیسا گمان رکھتا ہے ویسا اس کے اوپر وہ اثرات بھی ظاہر ہونے شروع ہو جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ان کو اپنا چیک اپ کرانا چاہیے, ٹیسٹ کروانا چاہیے. میں بھی کہ شاید باہر جا کر کے ڈسٹ الرجی اور اس طرح کی چیزیں جا کر کے ان کے سانس میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہوں. لیکن پھر بھی اگر اس طرح کی کوئی صورتحال ہو تو پھر قرآن کریم فرقان حمید کی جو یہ 2 صورتیں ہیں ان کو پڑھیں اور 7 دفعہ پڑھنا چاہیے. 7 دفعہ پڑھ کے تو اپنے ہاتھوں کے اوپر پھونکیں اور پورے جسم کے اوپر پھیر دیں, اور درود شریف کا کثرت سے ورد کریں. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو درود بھیجا جاتا ہے یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے. اور درود شریف جب آپ بھیجیں گے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شافی بن کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر سفارش کریں گے. ہماری ظاہری اور باطنی بیماریاں اور پریشانیاں دور ہو سکتی ہیں. صحیح. اچھا علامہ صاحب جلدی سے یہ بتا دیجیے گا, یہ جو بھی سوال بھی آیا تھا میں تھوڑا سا اس کو آگے لے کر چلوں گی. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ نظر اور جادو میں فرق نہیں کر پاتے, اکثر ہوتا کچھ اور ہے لیکن وہ اس کو جادو بنا دیتے ہیں. تو قرآن کریم اس میں تفریق کس طرح سے بتاتا ہے؟ دیکھیے جو نظر ہے یہ بھی برحق ہے اور جادو بھی برحق ہے. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب اگر کسی کو نظر لگی ہے تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بتائی ہوئی جو یہ دعا ہے, جب اس دعا کو پڑھیں گے 3 دفعہ پڑھ کے, تو جب پھونک ماریں گے اور دم کریں گے تو یقیناً نظر جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق. یہ پڑھیں گے تو, اور اول آخر 3 مرتبہ جو ہے وہ درود شریف پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تو نظر ختم ہو جائے گی. نظر چونکہ جس تیزی کے ساتھ لگتی ہے اسی تیزی کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا علامہ صاحب, ہمارے پاس وقت کم تھا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ نے بڑی سیر حاصل گفتگو کی. علامہ محمود بن تبسم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. خواتین و حضرات, مجھے غزل اشاری پوری پروڈکشن ٹیم کو منڈے تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ منڈے کو ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.